बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, इलेक्शन में काउंटडाउन शुरू हो गया और आज हैरान होंगे बहुत सारी बातों के ऊपर। पहली खबर ज़रा सुन लीजिए। अब से थोड़ी देर पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक नाराज़ उम्मीदवार हैं, उन्होंने सेनेट इलेक्शन से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया है और ज़ाहिर है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और गंडापुर साहब की एक कामयाबी तस्वुर की जाएगी। वकास औरकज़ई उनका नाम है और वकास औरकज़ई ने अपने कागजात वापस लेने का ऐलान किया है। अली अमीन गंडापुर के साथ उन्होंने एक वीडियो जारी की है और उन्होंने ये कहा है कि जनाब फिरदौस शमीम नकवी ने मेरा शक दूर कर दिया है। इस तरह बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा ने भी ये बात साबित कर दी है कि ये लिस्ट इमरान खान ने मंजूर की है, तो इसकी बुनियाद के ऊपर वो इस लिस्ट के साथ हैं। तो अब वो बाकायदा तौर पे कागजात नामजदगी वापस ले रहे हैं और सेनेट इलेक्शन से वो दस्तबरदार हो गए हैं। पहली खबर तो ये है। दूसरी खबर मैंने आपको आज बताया था और मैंने आपको कहा था कि देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो असेंबली सेक्रेटेरिएट है वो ये कह रहा है कि आर्टिकल जो 65 है ये उसकी खिलाफ वर्जी है। और आर्टिकल 65 ये कहता है कि जब तक कोई मेंबर उस हाउस के सामने ओथ ना ले तो तब तक ना वो हाउस के अंदर बैठ सकता है और ना वोट कास्ट कर सकता है। लेकिन इस दौरान एक और ऐसी खबर आई जिससे फिर वही बात है कि कहानी आप उलझी है कि उलझाई गई है। ये तो फिर अब तमाशा खत्म होने के बाद ही हमें पता चलेगा। तो अब खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का जो सेक्रेटेरिएट है वो गवर्नर हाउस राब्ता करता है और उनसे ये कहता है कि आप ओथ नहीं ले सकते, ये आर्टिकल 65 की खिलाफ वर्जी है। लेकिन फिर एक सवाल पैदा होता है कि खैबर पख्तूनख्वा जो असेंबली है उसने जो मेंबर्स का हाजिरी का रजिस्टर है, जिसको रोल ऑफ मेंबर कहा जाता है, वो रजिस्टर गवर्नर हाउस क्यों भिजवाया? यानी आप ये समझते हैं कि भाई ये ओथ ठीक नहीं हुआ और वो मेंबर्स ना बैठ सकते हैं ना आ सकते हैं। तो फिर सवाल ये है कि उन मेंबरान ने हल्फ लेने के बाद उस रजिस्टर के ऊपर हाजिरी लगाई है। उस हाजिरी का मतलब ये है कि वो असेंबली का रजिस्टर है और वो असेंबली की हाजिरी लगी है। तो ये कैसे तस्लीम किया जाएगा कि वो कहेंगे जी हम तो गवर्नर हाउस के, वो कहें जी आप आज ये रजिस्टर देखिए, ये असेंबली सेक्रेटेरिएट ने हमारा हमसे हाजिरी लगवा ली है। तो वो अब इस बाकायदा तौर पे जो मेंबरान हैं वो इलेक्शन लड़ने के अहल हो गए हैं। तो आप लोगों के सामने कह रहे हैं कि आर्टिकल 65 की खिलाफ वर्जी है, ओथ नहीं है और हाजिरी का रजिस्टर वहां भिजवा रहे हैं। तो अब आप अपनी अदाओं पे खुद ही गौर करें। दूसरे नंबर के ऊपर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो ये कह रहे हैं कि जनाब ये जो अरकान हैं जो दस्तबरदार नहीं हो रहे, इन्होंने इमरान खान के फैसले की नफ़ी की है और जो नाराज़ उम्मीदवार हैं इनके खिलाफ पार्टी बाकायदा तौर पे एक्शन लेगी। तो अब इस सिलसिले में एक और बात जो है कि चलें आप फिर गंडापुर साहब ये भी तो बताएं ना कि अगर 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 आप ये आपकी असेंबली सेक्रेटेरिएट फिर ये क्यों कर रहा था। अच्छा, एक बात और है और वो अली अमीन गंडापुर ने भी ये कहा है कि जनाब ये जो आइन का आर्टिकल 65 है वो बड़ा वाज़े है और जो हल्फ है वो सिर्फ असेंबली फ्लोर के ऊपर हो सकता है और उनके मुताबिक ये आइन की खिलाफ वर्जी की गई है गवर्नर हाउस में हल्फ लेके। और इसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये कहा है कि वो इस फैसले को बाकायदा तौर पे चैलेंज करने जा रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी ऑफिशियली ये कहा था कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जो है वो इंतजामी फैसले के जरिए ये काम नहीं कर सकते। हमारी इतलात ये हैं कि अली अमीन गंडापुर कह रहे हैं कि कल पेशावर हाई कोर्ट में वो पिटीशन दायर करेंगे। गालिबन ये पिटीशन वो सुबह सवेरे दायर कर देंगे और उसके बाद अब वो 9 बजे दायर करेंगे और इलेक्शन का टाइम जो है वो 11 बजे रखा गया है। लेकिन एक सवाल उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है जो मेरे ख्याल है बहुत सारे लोगों के लिए होगा और कि क्या आपको एंटरटेन करेंगे वही चीफ जस्टिस जिन्होंने ये ऑर्डर किया। और उसमें एक इंपॉर्टेंट बात क्या है, उसमें इंपॉर्टेंट बात ये है कि आज भी पिटीशन दायर करने की कोशिश की गई है और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से आज एक छुट्टी वाले दिन 2 काम किए गए कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत या असेंबली या स्पीकर या वजीर आला जो रिट लेके आ रहे हैं, ये गंडापुर साहब की तरफ से पिटीशन थी, उस पिटीशन या रिट को उन्होंने वापस कर दिया है। और उसकी वजह ये बताई है कि आज छुट्टी का दिन है और छुट्टी वाले दिन इस पिटीशन को या रिट को वो एंटरटेन नहीं कर सकते। लेकिन अब सवाल ये है कि आपने रिट पिटीशन मुकम्मल तो कर ली है और आज उन्होंने वसूल नहीं की तो आप कल दायर कर देंगे। लेकिन ये वही हाई कोर्ट थी जो छुट्टी वाले दिन आप जो है
گنڈاپور صاحب کی پیٹیشن تو نہیں لے رہے تھے، لیکن الیکشن کمیشن آپ کو مراسلہ بھیج رہا تھا اور اس مراسلے کی بنیاد کے اوپر آپ دھڑا دھڑ فوری طور پہ جو ہے آپ ان کو یہ کہہ رہے تھے کہ جی ٹھیک ہے آپ یہ پیٹیشن دائر کر دیں، اور اس پیٹیشن دائر نہ بھی کریں اور آپ کو مراسلہ آتا ہے اور اس مراسلے کی بنیاد کے اوپر آپ کا رجسٹرار آرڈر جاری کر دیتا ہے، اور اس آرڈر کی بنیاد کے اوپر آگے چل کے پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اوتھ بھی ہو جاتا ہے۔ تو چلیں اب اگلی بات یہ ہے کہ ایک اور بات کہ آج اس سارے معاملے میں چلیں یہ کہہ رہے ہیں ہم کارروائی کریں گے، پھر کہہ رہے ہیں کہ ہم وہ ہائی کورٹ جائیں گے۔ تو فیصل کریم کنڈی جنہوں نے آج اوتھ لیا ہے گورنر کے طور کے اوپر، انہوں نے ایک اور بات کی ہے اور انہوں نے کہا ہے، ایک بڑا دعویٰ کیا ہے، ان کے مطابق جو سینیٹر نہیں بنے، جو ابھی صرف امیدوار ہیں، یعنی وہ خرم ذیشان کی بات کر رہے ہیں، وہ عرفان سلیم کی بات کر رہے ہیں، وہ باقی لوگوں کی بات کر رہے ہیں، تو ان کے مطابق جو سینیٹر ابھی نہیں بنے، جو صرف امیدوار ہیں، وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، تو جو ان کے ایم پی ایز ہیں وہ ان کے کنٹرول میں کیسے ہوں گے؟ تو ان کا دعویٰ یہ ہے ہم 7 سینیٹرز نکالنے کی کوشش کریں گے۔ اب 7 سینیٹرز نکالنے کی وہ کوشش کیسے کریں گے؟ میں آپ کو صرف اتنی بات بتانا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف کی حکومت خود مان رہی ہے کہ ان کے کچھ ایم پی ایز گڑبڑ کر چکے ہیں، اور وہ گڑبڑ کیا ہے؟ اپوزیشن کے ساتھ مل چکے ہوں گے۔ جب 22 کروڑ روپیہ ایک ایم پی اے کا ریٹ لگ رہا ہو تو کتنے ہوں گے جو عمران خان کے نظریے پہ کھڑے ہوں گے، یا جو اس بنیاد کے اوپر ہوں گے کہ ہمیں لوگوں نے ووٹ دیا، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ تو میرا خیال ہے یہ چیزیں بڑی ڈیفرنٹ ہوگی۔ اور ان کے جو امیدوار ہیں، ایک تو خرم ذیشان، انہوں نے آج یہ کہا ہے، ان کا جی میں تمام ایم پی ایس دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بے شک مجھے ووٹ نہ دیں لیکن پارٹی ہدایت پر چلیں، اور میرا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے۔ ان کے مطابق میں صرف اور صرف اصول پہ کھڑا ہوں، اور اس ملک کی جو اشرافیہ ہے بشمول اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کی عوام کو بھیڑ بکریوں کی طرح ہانکنے نہیں دوں گا۔ تو پھر انہوں نے آج اے بی این نیوز میں وہ شو میں بیٹھے ہوئے تھے، ان کا ہم کوئی بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، جو جہاں ہانک دے ہم وہاں چلے جائیں، ہم مخالفین کو کھلا میدان نہیں دے سکتے۔ علی امین اور شیخ وقاص اکرم پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور کل اپ سیٹ ہو سکتا ہے۔ ناراض کارکن ڈٹ گئے ہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اور چونکہ گنڈاپور صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم نے تادیبی کارروائی کرنی ہے، تو خرم ذیشان یہ کہہ رہے تھے کہ اگر تادیبی کارروائی کرنی ہے تو آپ تادیبی کارروائی بھی کر لیں۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ وہ تادیبی کارروائی کیا ہوگی؟ یہ ساری صورتحال عمران خان کے جب پاس جائے گی تو عمران خان یہ سوال تو ضرور کریں گے نا کہ آپ یہ بتائیے کہ آپ اتنی سیٹیں جیت سکتے تھے تو آپ نے اتنی سیٹیں کیوں نہیں جیتی؟ اور ایک اور بات کہ آپ کا اپنا وزیر اعلیٰ ہے، آپ کی اپنی گورنمنٹ ہے، اور اگر آپ اپنے ایم پی ایس کو میک شور نہیں کر سکتے، یعنی کتنا ہی مشکل ہے، آپ کی اسمبلی کی اسٹرینتھ کتنی ہے، کوئی 300 آپ کی اسٹرینتھ ہے کہ آپ اپنے ایم پی ایس کو باؤنڈ کرتے سی ایم آفس کے اندر، ان کے گروپس بناتے جو کہ پیٹرن ہوتا ہے ووٹس ڈالنے کا۔ سینٹ میں ووٹ اس طرح سے نہیں جاتے کہ آپ جائیں گے، چونکہ وہاں پہ آپ نے ترجیح ووٹ کی بنیاد کے اوپر ہوتا ہے کہ آپ نمبر 1 ووٹ ڈالتے ہیں، نمبر 2، نمبر 3، اس طرح سے ہوتا ہے۔ تو آپ نے گروپس بنا کے کتنا مشکل تھا کہ ان کو باؤنڈ کرتے اور ان کو بتاتے کہ آپ نے عمران خان کا ووٹ لیا ہوا ہے۔ اور خیبر پختونخوا میں تو بڑا مشکل ہے ان کا منحرف ہونا، اور پتہ چل جاتا ہے کس گروپ میں سے لوگ آگے پیچھے ہوئے۔ کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے، لیکن لگتا یہ ہے کہ جو گنڈاپور صاحب ہیں وہ بھی اس بات میں ہی انٹرسٹڈ ہیں کہ جناب وہ بلا مقابلہ الیکشن ہونا چاہیے۔ تو ان کے مطابق جو اپوزیشن کے ساتھ ہمارا پہلا فارمولہ طے پایا تھا وہ 8-3 کا تھا، تو اب چونکہ ہمارے امیدواروں نے کاغذات نامزدگی واپس نہیں لیے تو ہمارا نقصان ہو گیا ہے، تو اب ہمیں 6 اور اس کو اپوزیشن کو جو ہے وہ 5 نشستیں ملیں گی۔ اپوزیشن جناب یہ کہہ رہی ہے کہ وہ 11 نشستیں میں سے 7 نشستیں نکالے گی، اب انہوں نے 7 نکال لیا۔ اور اگر ادھر گڑبڑ ہوئی تو عمران خان ناراض امیدواروں سے نہیں پوچھیں گے، گنڈاپور حکومت سے پوچھیں گے کہ آپ لوگ وہاں پہ کیا کر رہے ہیں۔ تو اب تک کی اپڈیٹس ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔